अस्सलाम वालेकुम। बड़ी बात के साथ मैं हूं आदिल शाहज़ेब। आज की बड़ी बात, नई मालूम सदारती निज़ाम की बातें कौन कर रहा है। नया बल्दियाती निज़ाम सही मानों में इख्तियारात अवाम को देगा, मालियाती मुश्किलात को भी दूर करेगा। ये खुलासा है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की आज सहाफ़ियों से होने वाली गुफ्तगू की, जिसका बुनियादी महवर तहरीक इंसाफ का नया बल्दियाती निज़ाम था, जिसके तहत पहली दफ़ा हर शहर, तहसील और कस्बे में मेयर का बराह रास्त इंतखाब होगा। रेवोल्यूशनरी प्रोग्राम है ये। 2 टियर सिस्टम है। डायरेक्ट इलेक्शन होंगे विलेज काउंसिल्स के। 40 अरब रुपया डायरेक्टली गांव पंजाब की 22,000 विलेज काउंसिल या पंचायत को जाएगा। तहसील का डायरेक्ट इलेक्शन होगा, यानी जो तहसील का नाज़िम होगा वो डायरेक्टली इलेक्टेड होगा। यूनियन काउंसिल्स बीच में से निकाल दिए, डायरेक्ट इलेक्शन से मेयर आएगा और वो फिर अपनी कैबिनेट लेके आएगा, जो कि समझता है टाउन प्लानिंग, सीवरेज सिस्टम, सारा कुछ शहर ठीक करने के लिए, और फिर रेवेन्यू कलेक्शन शहर अपना खुद। वज़ीर-ए-आज़म के मुताबिक तहरीक इंसाफ के तजवीज़ करदा नए बल्दियाती निज़ाम की अहम बात माली मामलात की खुद मुख्तारी है। शहर और कस्बे अब खूब टैक्स इकट्ठा कर सकेंगे, जिससे वज़ीर-ए-आज़म के मुताबिक 18वीं तरमीम के तहत विफाक पर माली दबाव कम होगा। अगर एक शहर, तहसील अगर वो अपनी टैक्स ही नहीं इकट्ठा कर सकते तो ये वायबल ही नहीं है सिस्टम। पहले तो 18th अमेंडमेंट के बाद जो सूबों को पैसा इकट्ठा करना चाहिए था, अभी सूबों के पास वो कैपेसिटी नहीं आई पैसा इकट्ठा करने की, तो लिहाजा वो सारा सेंटर पैसा देता है। इस वक्त जो फेडरल गवर्नमेंट है वो बैंकरप्ट है। ये जो 18th अमेंडमेंट की वायबिलिटी भी डिपेंड करती है ये अगर हमारा बल्दियाती निज़ाम कामयाब होगा, क्योंकि फिर वो मदद करेंगे, वो खुद पैसा इकट्ठा करेंगे अपना। सहाफ़ियों से गुफ्तगू के दौरान वज़ीर-ए-आज़म से ये सवाल भी किया गया कि क्या इस नए निज़ाम का मकसद मुस्तक़बिल में मुल्क में सदारती निज़ाम लेकर आना तो नहीं है। तो वज़ीर-ए-आज़म ने 2 टोक अल्फाज में जवाब दिया कि उनको नहीं मालूम कि सदारती निज़ाम की बातें आ रही कहाँ से हैं। मुझे ये नहीं समझ आ रही कि ये प्रेसिडेंशियल सिस्टम किधर से आ रहा है। इसके लिए पहले तो सारा पार्लियामेंट को तैयार होना पड़ेगा, इस पर जो भी करना पड़ेगा। हमारे से ये नहीं आया, मुझे नहीं पता कि कौन ये सारी जगह आप कह रहे जी प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट आ रही है, हमें नहीं पता किधर से आ रही है। वज़ीर-ए-आज़म पुरएतमाद थे कि हुकूमत जल्द मुश्किल वक्त से निकल आएगी, क्योंकि उनके बकौल पाकिस्तान में पैसा तो बहुत है लेकिन टैक्स इकट्ठा करना मुश्किल है। यानी वज़ीर-ए-आज़म खुद ये मान रहे हैं आज 9 महीने बाद कि टैक्स इकट्ठा करना पाकिस्तान में मुश्किल है। उनके मुताबिक हुकूमती पॉलिसी और गैर मुल्की सरमायाकारी के नतीजे में ये मुश्किल जल्द आसान हो जाएगी। 6 महीने पहले मैंने यहाँ एक फीता काटा, एक पहली पाकिस्तान में फोरलैंड कंपनी चाइना से लेके आए वो। सैटरडे को मैं वहाँ गया हूँ परसों, और सैटरडे को वहाँ पूरी गाड़ी मैन्युफैक्चर होनी शुरू हो गई है फेज़ 1 में, और वो 20 अरब रुपया टैक्स दे रहे हैं। 8,000 लोग डायरेक्टली एम्प्लॉय कर रहे हैं, और एक्चुअली इनडायरेक्टली जो उसका जो फैक्ट्री के वो 40,000 लोगों को इफेक्ट कर रहा है, और वो अब एक्सपैंड कर रहे हैं, और वो 30 अरब रुपया टैक्स साल के एंड में देना शुरू हो जाएगा, और वो इंजन यहाँ बनाना शुरू करने लगे हैं। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान अपनी गुफ्तगू में पुरएतमाद नजर आए, लेकिन जिस वक्त वो सहाफ़ियों से बल्दियाती निज़ाम पर गुफ्तगू कर रहे थे, कौमी असम्बली में अपोजिशन महंगाई पर एहतजाज कर रही थी, और सवाल ये उठ रहा है कि हाल ही में पेट्रोल और रमज़ान शुरू होते ही पेट्रोल की प्राइसेस ऊपर गई, रमज़ान शुरू हुआ है, रोज़मर्रा की अशिया की कीमतों में इजाफे से परेशान आम आदमी कब तक रिलीफ का मुंतज़र रहेगा, और क्या ऐसे में हुकूमत मुखालिफ जमातें तहरीक इंसाफ के लिए नई मुश्किल पैदा कर सकती हैं। इन तमाम उमूर पर बात करेंगे। वफाकी वज़ीर मुमलिकत ज़रताज गुल साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। ज़रताज गुल साहिबा, बल्दियाती निज़ाम पर पहले आते हैं। आज प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ मैं भी वहाँ पे बैठा हुआ था। बड़ा एक ज़बरदस्त निज़ाम है अगर वो इम्प्लीमेंट हो जाए, लेकिन मसला पाकिस्तान का ये है कि इस वक्त तो हमारे पास पैसे ही नहीं है। आम आदमी की अगर बात की जाए, 40 अरब रुपए सिर्फ पंजाब के गाँव को, पंचायत को जाएगा, ये पैसे आएंगे कहाँ से? एक तो सबसे पहली बात ये कि आदिल, मैं आपको एक प्रोगेटिव बताना चाहती हूँ कि 18 अमेंडमेंट के बाद बल्दियात भी डिवॉल्व सब्जेक्ट है, और पंजाब के जितने भी MPAs थे उन्होंने जो लेजिस्लेशन की, मैं उनको दाद देती हूँ कि उन्होंने खुद से एक ऐसा बल्दियाती निज़ाम जो उनका प्रोगेटिव था, हम सेंटर में बैठ के उनको ज़बरदस्ती ना कोई चीज़ इम्पोज कर सकते हैं, सजेशन ज़रूर दे सकते हैं, लेकिन जो एक हमेशा से प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का ख्वाब था और रहेगा और है और कराएंगे भी,
کہ جو لوگ ایم این ایز ایم پی ایز جو پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوتے اسمبلی میں بیٹھے تھے ان کا بیسک کام لیجسلیشن ہی کرنا ہے. سو 18 امینڈمنٹ کے بعد یہ ان کا سب سے پہلا رائٹ تھا جو انہوں نے اپنا بل پیش کیا. اب اس کے بعد یہ بھی ان کی ہمیشہ سے خواہش رہی ہے کہ جب پرویز مشرف جب سینٹر سے پروونس کے پاس پاور لے کر گیا تھا وہ نیچے تک نہیں جا سکی تھی, پروونس تک ضرور چلی گئی تھی. پروونس کے بعد بلدیات تک نیچے لے کر جانا, آپ اپنی پاور کو نیچے ڈسٹریبیوٹ کرنا, نیبر ہوڈ, ولیج کاؤنسل, موضع جات کو ڈائریکٹ لیجسلیشن, ٹیکس کلیکشن اور ریونیو کے اندر لے کر آنا, میں سمجھتی ہوں یہ بہت بڑی بات ہے. کہ پی کے میں ہم لوگوں نے اپنا ایک ماڈل اپنایا تھا. باقی صوبوں کا آپ کو اسپیشلی پنجاب کا تو آپ کو پتا ہے وہ تو ہائی کورٹ میں ریٹ پیٹیشن گئی تھی کیونکہ پنجاب کے تو چیف منسٹر دینا ہی نہیں چاہتے تھے. تو 40 ارب ہوں, ایک ہوتا ہے نیشنل, ایک این ایف سی ایوارڈ ہوتا ہے, پھر اسی طرح پروونشل ہوتا ہے. جب ٹیکس کلیکشن اپنی ہی علاقوں سے اپنے ریونیو آ گیا, میں آپ کو چھوٹی سی ایگزامپل دیتی ہوں. ابھی آپ اسلام آباد پھرتے ہیں, اسلام آباد میں آپ کو سارے ہائی ویز کے اوپر کتنے بڑے بڑے پینافلیکس نظر آتے ہیں. پھر جو ڈیجیٹل ہوتے ہیں, جو سائنج ہوتے ہیں, اس کے اندر 2 منٹ کے اندر اشتہار چینج ہو جاتا ہے. کروڑوں کی مد میں یہ چیزیں آتی ہیں. یہ جو پی ایچ اے ہے, یہ ساری چیزیں اب جو ہے یہ ان تحصیل ناظم جو کہ ڈائریکٹ میئر کا الیکشن لڑے گا اس کے نیچے آئیں گے. تو میرے خیال میں کہ ڈیوالو کرنا اپنی پاورز کو نیچے کی سطح تک, جب ایک میں تو آپ کو اور میں تو یہاں اسلام آباد میں بیٹھ کے ڈیرہ غازی خان کے اندر ایک گاؤں کا نہیں وہ لگا سکتے کہ ایک گاؤں کے نالی کو اور یا اس کے روڈ کو یا اس کے گاؤں کو کس چیز کی ضرورت ہے, لیکن اس گاؤں میں بیٹھا ہوا بندہ ضرور بتا سکتا ہے. بڑا وہ ریولوشنری اگر یہ امپلیمنٹ ہو جائے ٹھیک ٹھاک طریقے سے. لیکن یہاں پہ سینٹر میں اگر تو آپ ریونیو کلیکشن نہیں کر سکے, 400-450 ارب کا وہ آپ کا شارٹ فال آ گیا, تو وہ گاؤں میں کیسے ہوگا یہ کلیکشن؟ ایک تو سب سے پہلی بات ہے کہ اگر امپلیمنٹیشن اگر کے ساتھ تو میں یہ کہوں گی کہ آج تک جو ہم نے اپنے جو وعدے کیے تھے وہ ہم نے امپلیمنٹ ضرور کرائے ہیں. جی, ایجوکیشن ریفارمز, پولیس ریفارمز, ریونیو ریفارمز, جس کے ہدف صرف کے پی کے کی گورنمنٹ نے جو ہمارا ایک رول ماڈل تھا اس نے پورے کیے, باقی کسی پروونس نے نہیں پورے کیے ہیں. چھوٹی سی ایگزامپل, آپ خود بھی گئے تھے جب پرائم منسٹر عمران خان ابھی جب لاہور گئے تھے, اور آپ سب میں ان کے ساتھ گیا تھا, آپ بھی گئے تھے, آپ سب وہاں پہ انوائٹڈ تھے. JW4 نہیں, باقی صحافی نہیں تھے, صرف میں ان کے ساتھ. چلیں, یہ بھی آئی تھنک اٹ سیلف پریولیج ہے کہ JW4 لینڈ میں جس میں 6 مہینے پہلے گراؤنڈ بریکنگ سیرمنی ہوئی تھی کہ پرائم منسٹر نے وعدہ کیا تھا کہ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ پاکستان کا اپنا برانڈ ہوگا, پاکستان کی اپنی گاڑیاں بنیں گی. یا تو کبھی کھڑکیاں بنتی تھی یا کبھی دروازے بنتے تھے, یا اسمبلنگ پاکستان میں ہوتی تھی, کبھی پوری کار پاکستان کے اندر نہیں بنی. آج 6 مہینے کے بعد اب آپ خود اس کے اوپر گئے ہیں پراپر, اور جو 20 ارب کے ایک تو ٹیکس کلیکشن ہے ان کا جو وہ آلریڈی وہ دے رہے ہیں, 40,000 سے زیادہ انہوں نے نوکریاں دی ہیں, پاکستان کے اندر پوری کار بن رہی ہے. اس کا مطلب ہے کہ جو 6 مہینے پہلے ہم نے ایک وعدہ پورا کیا تھا, اس کے اندر چونکہ میں محکمہ موسمیات کو بھی وہ کرتی ہوں, میں کلائمیٹ چینج کی منسٹر ہوں, بلین جو ٹری سونامی تھا کے پی کے کے اندر 1 کروڑ کا ہم نے ٹارگٹ دیا, 1 ارب کا ہم نے ٹارگٹ دیا تھا کہ ہم 1 ارب درخت بلین ٹری میں لگائیں گے, لیکن ہم نے ٹارگٹ کو 1 ارب 20 کروڑ ہم نے اچیو کیا. ہم اپنے ٹارگٹ اپنے ہدف سے اوپر چلے گئے. اور کیوں چلے گئے کہ جب ہم ایک پودا لگاتے تھے ساتھ 2 سیڈز بھی گرا دیتے. وہ پرائم منسٹر صاحب 5 ارب کا جو کہہ رہے تھے وہ کہاں 5 ارب کی بھی پوری پلاننگ ہو گئی ہے. پوری پلاننگ اچھا وہ ہوئی نہیں ہے ابھی, آپ نے لگا, میں سمجھے شاید 1 ارب کی جگہ 5 ارب آپ نے کے پی میں لگا دیا. میں آپ کو ایک بڑی مزے کی بات بتاؤں کہ پاکستان میں جتنے بھی پروجیکٹ ہوتے ہیں وہ ڈیلے ہو جاتے ہیں اور وقت کے ساتھ ساتھ ایکسپینسو ہو جاتے ہیں, جیسے نندی پور کا پروجیکٹ تھا. لیکن آپ یہ دیکھیں یہ پہلا پروجیکٹ ہے, وہ ایشین بینک کر رہا ہے, وہ ہم نہیں کرے, پاکستان کا پیسہ نہیں ہے. میں پاکستان کے پیسوں کی بات کر رہی ہوں. بلین ٹری سونامی میں پاکستان کا پیسہ استعمال ہوا تھا, 22 ارب کا تخمینہ لگایا گیا تھا. یہ پاکستان کا پہلا پروجیکٹ ہے جو 22 ارب کے بجائے 12 ارب کے اندر کمپلیٹ ہوا ہے. تو ہم نے آپ دیکھیں کہ 10 ارب کی تو ہم نے سیونگ کی ہے, اور 1 ارب درختوں کا ٹارگٹ تھا, اور 1 ارب 20 کروڑ ہم نے. وہ چونکہ نیب بھی انویسٹیگیٹ کر رہا ہے اور سینٹ کی ایک کمیٹی بھی گئی تھی, اور وہاں پہ جو کہا گیا تھا کہ جی اتنے سارے درخت ہیں وہاں پہ, انہوں نے کوئی درخت بھی, تو وہ ابھی انڈر انویسٹیگیشن. وہ میں نیب اور جتنے بھی سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹیز, جتنے بھی پارلیمنٹیرینز, اپوزیشن لیڈرز, اینکرز, میں سب کو چیلنج بھی کرتی ہوں اور آفر بھی کرتی ہوں کہ آپ میرے ساتھ جائیں
करीब गड़ी चंदन चले जाएं मेरे साथ। अब दुनिया का पाकिस्तान का सबसे पहला सबसे बड़ा मसनूई जंगल लगा है। आप मेरे साथ घर से तो निकले, ड्राइंग रूम के अंदर तो जंगल नहीं लग सकते ना, उसके लिए ज़मीन पे बाहर निकलना पड़ेगा। तो मैं उनको अपने साथ लेके जाने के तैयार हूँ। जिस जिस जगह पे हाथ रखेंगे मैं उनको बताऊंगी कि क्या टारगेट था, कितना हमने अचीव किया। मैं उनका जो चैलेंज है वो एक्सेप्ट करती हूँ, वो भी मेरा एक्सेप्ट करें, ऑन कैमरा मेरे साथ चले जाएं और मैं उनको बता दूंगी कि 1 अरब का टारगेट को हमने 1 अरब 20 करोड़ दरख्त हमने बिलियन के पीके में लगाए हैं ट्री सुनामी में। और इस हदफ को सिर्फ हमने नहीं, WWIF मतलब ICN, ये जो इंटरनेशनल बॉन्ड चैलेंज उन्होंने मॉनिटर किया, एक्सेप्ट किया है। तो इसकी स्पार्को के जरिए सैटेलाइट मॉनिटरिंग होती है, वो कागजी कार्रवाई से कोई फायदा नहीं है। अच्छा, ये बताएं, ये जो क्लाइमेट चेंज की मिनिस्ट्री है आपके, 2-3 क्लिप्स मैं देख रहा था वो बड़े वायरल हो रहे थे, वो चक्कर क्या है? आप सुना है बारिशों का क्रेडिट भी इमरान खान को दे रही थी, या मैं हदीस शरीफ का आदिल, मैं बड़ा सीरियस, मैं उस अपने हदीस पे खड़ी हूँ और हदीस शरीफ का मफहूम ये है कि बारिश और बेटियां अल्लाह ताला ने रहमत बना के भेजी हैं। उसको जहमत इंसान अपनी नाअक्ली और कम एतमादी और नाकिस हिकमत अमले से बनाता है। अगर PMLN और पीपल्स पार्टी हुकूमत ने 40 साल से डैम नहीं बनाए, अगर उन्हें वाटर रिजर्वाइज नहीं बनाए, बारिश जहमत बन जाती, तो इसमें अल्लाह ताला का या हमारा तो कोई इसमें रहमत को जहमत हम नहीं कह सकते। अच्छा, और दूसरा आपने आज एक बात की कि जी खान साहब ने अक़वाम मुत्तहिदा में उर्दू में कोई खिताब किया था, वो अभी तक तो उन्होंने किया नहीं। वो मैंने ये कहा था कि कौमी ज़बान की इज़्ज़त करें, कौमी लिबास की इज़्ज़त करें। मेरा प्राइम मिनिस्टर इमरान खान शलवार कमीज़ पहन कर और पेशावरी चप्पलें पहन के दुनिया की आंखों में आंखें डाल के बात करता है। और अक़वाम मुत्तहिदा में हमारा जो फॉरेन मिनिस्टर है शाह महमूद कुरैशी, उन्होंने उर्दू ज़बान में, जबकि आपको पता है वो बाहर से पड़े हुए बंदे हैं, लेकिन इसके बावजूद खान साहब की आप बात नहीं कर रहे थे। खान साहब भी जहाँ पे भी जाएंगे, जब उनके पास ऐसा मौका आएगा, आप देखेगा कि पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर और पाकिस्तान में जो कौमी लिबास की इज्जत और उर्दू ज़बान की अहमियत तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने ये दी है ना। अच्छा, ये बताएं ज़रताज गुल साहब कि ये प्रेसिडेंशियल इलेक्शन की बात प्राइम मिनिस्टर भी बार बार कह रहे हैं कि यार ये कौन कर रहा है, ओपोजिशन भी कह रही है नहीं होने देंगे, ये कौन, ये कहाँ से ये बहस आ रही है? अपोजिशन का तो चूंकि जारी बात है उनके पास सियासत रही नहीं है, फेलियर का शिकार हो चुके, दुनिया के सामने उनको पता है कि जब करप्शन बचाने की बारी आती है तो दोनों जो है इकट्ठे हो जाते हैं। उसकी वजह से उनकी सियासत का, अपोजिशन की सियासत का जनाजा निकल चुका है। तो उनके पास टॉपिक तो कोई होता नहीं है कि वो किस चीज़ को मुतनाज़ा बनाए। खुद साख्ता एक स्टेटमेंट दे दी कि सदारती निज़ाम हम नहीं चलने देंगे, हम नहीं लेकर आएंगे। मैं खुद पार्लिमानी सिस्टम के पैदावार हूँ, मैं डेरा गाजी खान के कोने से इलेक्शन लड़के पार्लियामेंट का हिस्सा बनी हूँ, तो मैं क्यों सदारती निज़ाम चाहूँगी? प्राइम मिनिस्टर इमरान खान खुद पार्लियामेंट्री सिस्टम में प्राइम मिनिस्टर, तो वो खुद क्यों सदारती निज़ाम चाहेंगे? तो मेरा ख्याल है कि अपोजिशन कोई अक्ल या होश के नाखून ले, उस चीज़ के ऊपर ओपोजिशन तो ये बात नहीं कर रही ना, अपोजिशन ने की है। नहीं, ओपोजिशन नहीं, खान साहब खुद भी कह रहे हैं कि जी सदारती इंतखाबात की बातें कहाँ से हो, और ये आपके लोग भी कह रहे हैं कि उनसे सहाफ़ी ने क्वेश्चन किया आज जो थी उसके अंदर सहाफ़ी ने क्वेश्चन किया, तो वो तो मेरे ख्याल में हर प्रोपेगेंडे को प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने खुद ही ख़त्म कर दिया कि मैंने न अच्छा मैं कैबिनेट की मेंबर हूँ, आज तक कैबिनेट के अंदर कोई बात नहीं हुई। जब असम्बली के अंदर कोई बात करेगा तभी जो कोई जवाब दे। हम में से तो कभी किसी ने न बात की है न प्राइम मिनिस्टर, बल्कि हम तो पार्लियामेंट्री सिस्टम की पैदावार हैं, हम तो इलेक्टोरल वोट लेकर आए अपने हलकों से, तो फिर हम क्यों सदारती निज़ाम की बात करेंगे? कैबिनेट की आपने बात की, ये जो 8-9 टेक्नोक्रेट्स अभी लेके आ गए उस पर काफ़ी वो खान साहब को तनकीद का निशाना बनाया, और जो आप जैसे इलेक्टेड लोग हैं वो भी कुछ ज़्यादा उससे खुश नहीं है। हम नाम तो ऑनर नहीं ले सकते, लेकिन वो समझते हैं कि यार एक बंदा जो काउंसलर भी नहीं बन सकता उनको लाके आपने कैबिनेट में बिठा दिया है, और जो लोग शुरू दिन से तहरीक इंसाफ के फ़लसफ़े के साथ चलते रहे हैं, 20-22 साल की जदोजहद है, वो अब असम्बलियों में आए हैं, उन्हें साइड लाइन कर दिया गया। देखिए मैं आपको अदल सबसे पहली बात बताऊं, जो आपका प्रिविलेज होता है ना, जो पार्टी के टिकट के ऊपर इलेक्शन लड़के आता है, चाहे आपको MNA बना दिया जाए, पार्लियामानी सेक्रेटरी बना दिया जाए, आपको स्टेट मिनिस्टर बना दिया जाए, या आपको वफाकी मिनिस्टर बना दिया जाए, 2 पोर्टफोलियो दे दी जाए, स्टेप डाउन करवाया जाए, रीशफल किया जाए, इट्स द पार्टी प्रोगेटिव। ये एक ऑनर होता है जो पार्टी आपसे ले भी सकती है क्योंकि आप पार्टी के टिकट पे, और आपको दे भी सकती है। इसके ऊपर किसी पार्लियामेंटेरियन को ना नाराज़ होना चाहिए, ना कोई नाराज़ होता है। जहाँ तक रीशफलिंग की बात की है, अपनी ज़ात की खातिर प्राइम मिनिस्टर ने नहीं किया, पाकिस्तान की खातिर किया, और उनके अल्फाज है कि मेरी पसंद नापसंद से नहीं कोई फ़र्क पड़ता। हो सकता है कि उनको कुछ लोग बहुत पसंद हो, लेकिन उन्होंने अपने वक्त के लिहाज से, मौका के लिहाज से अगर किसी को रीशफल किया है, पोर्टफोलियो में चेंजेस किया, टेक्नोक्रेट्स को लेकर आए, वाई नॉट? पाकिस्तान की बेहतरी के लिए सब कुछ करेंगे जो पाकिस्तान को क्राइसिस में से निकालेगा। स्पेशली मुझे पता है आप इकनॉमिक टीम की बात करें, फिर वही बात है,
कोई वर्ल्ड इकोनॉमिस्ट अगर आपके पास है और वो अपनी सर्विसेज देने को तैयार है और पाकिस्तान को क्राइसिस में से निकालना है 6,000 अरब से 30,000 अरब पे ये जो कर्जा पीएमएन की हुकूमत ने रिकॉर्ड कर्जा, और उस कर्जे का किया क्या? ये तो नहीं कि कॉलेजेस में इन्वेस्टमेंट की, स्कूलों में की, या मेडिकल उसमें की, या कोई हॉस्पिटल बनाया, कुछ भी नहीं किया। क्या किया कि मे फेयर के अपने फ्लैट बना लिए, दुबई के अंदर अपने प्लाजे बना लिए, टीटियां करवाई दही बल्ले वालों के नाम पे, छोले वालों के नाम पे, पैसे पनामा ओमनी, इस तरह के काम किए। तो अगर उसके लिए कोई भी टेक्नोक्रेट्स को लेकर आया जाए या हम पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव को, हम सब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और पूरी पार्टी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के साथ खड़ी है। ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का जो मामला है, जो आप बार बार इल्ज़ामात लगाते रहे हैं अपोजिशन पे भी, वो कैसे ठीक होगा? अगर एक बंदे की अपनी 5-6 कंपनियां हैं और वो उसी मिनिस्ट्री में बैठ के जो डिसीजंस कर रहा है उसको डायरेक्टली इनडायरेक्टली फ़ायदा पहुंच रहा है, बड़े एतराज़ात उठाए जा रहे हैं। नदीम बाबर साहब हैं, रज़ाक दाऊद साहब हैं, 2-3 और लोग हैं। ये मामलात के प्राइम मिनिस्टर को पता है, उनके नोटिस में है कि इतनी तनकीद हो रही है? एक तो सबसे बड़ी बात है कि जो जहाँ तक आपने रज़ाक दाऊद की बात की, ज़ाहिर बात है मैं तो पहले नहीं जानती थी, हमारी काबीना में शामिल हुए हैं, वन ऑफ द फाइनेस्ट, जिसको आप कह सकते हैं कि जितना उनके पास कॉमर्स का, टेक्सटाइल का, जितना इंडस्ट्री का उनके पास तजर्बा है, और वो पिछली उसके साथ भी थे। अगर उनसे कोई बंदा फ़ायदा ले रहा है, वो पहले मुतनाज़ा ना हो, और वो सिर्फ इसलिए मुतनाज़ा बना दिया जाए क्योंकि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की काबीना का हिस्सा बन गए, आई थिंक दैट्स नॉट फेयर। दूसरी बात ये कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट बिल्कुल नहीं होना चाहिए। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का ना अपनी कोई ज़ाती, उन्होंने आज तक उनके ऊपर जो मर्जी बात करे, लेकिन 1 रुपए की करप्शन की भी आप बात नहीं कर सकते सारे दुनिया के, बल्कि वो तो सर्टिफाइड है कि ईमानदार बंदे हैं जो कि सुप्रीम कोर्ट से हुए हैं। तो ये कि जब आप मुल्क के अंदर आते हैं, जब आपके पास एक ऑफिस बेरर होता है, तो सबसे पहले आपको अपनी पर्सनल जो आपकी कंपनी है उससे रिज़ाइन करना चाहिए। और मोहम्मद डैम में जो ये ठेका हमसे पहले दिया गया था रज़ाक दाऊद साहब को, आपको पता है, वो पहले ही अपने उससे कंपनी से रिजाइन कर चुके हैं। वैसे ठेका तो बाद में दिया गया, और इसी तरह वो हमारी जो वो डेट्स उनके अभी भी शेयर्स हैं। चलें आगे बढ़ते हैं। खैर प्रॉपर फैसल वाडा ने उसके ऊपर पूरी क्लेरिफिकेशन हमने भी ड्यू डेट्स की है कि ड्यू डेट्स में जो ठेका वो पिछले उसमें दिया गया, हमारे उसमें नहीं दिया गया। लेकिन बात यह कि बेटरमेंट फॉर पाकिस्तान कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट यही है, जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के पास कोई जाती कंपनी नहीं है, कोई कारोबार नहीं है, तो हम सबको भी उस चीज़ को फॉलो करना चाहिए। बिल्कुल। और होपफुली अब चूंकि मोमन डैम की तामीर का आगाज हो गया, तो होपफुली वो जल्दी कंप्लीट हो जाएगा। मुल्क को कौम की उसकी जरूरत है। सबसे बड़ा इनिशिएटिव है, तारीख सुनहरे हरूफ में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को और एक्स चीफ जस्टिस साहब को जरूर याद रखें। ठीक है। अच्छा, आपकी आखिरी सवाल आपसे आपकी मिनिस्ट्री पर करते हैं। क्लाइमेट चेंज पे अगले 3 से 4 माह में इम्पैक्ट क्या होगा? जो एक ग्लोबल वार्मिंग का ओवरऑल है, तो क्या पाकिस्तान उसके लिए रेडी है? और पाकिस्तान पर इम्पैक्ट होगा क्या? बारिशें ज्यादा होंगी, सैलाब ज्यादा आएंगे, फसलों का क्या बनेगा? सबसे पहली बात मैं आपको बताऊं आदिल, अनफॉर्चुनेटली इस मिनिस्ट्री का ना किसी को नाम पता था, ना डोमेन पता थी, ना इसको किसी के काम का पता था। इसको सिर्फ सैरों के लिए इस्तेमाल किया गया। लेकिन फॉर द फर्स्ट टाइम हमारी मिनिस्ट्री क्लाइमेट चेंज के इफेक्ट्स और थ्रेट को लोगों को बता रही है कि ये मसला है, इसको एक्सेप्ट करें। ये एक अनट्रेडिशनल वॉर है, ये मिथ नहीं है। पाकिस्तान में जो सबसे ज़्यादा कुदरती आफात है वो पाकिस्तान में क्लाइमेट चेंज की वजह से आती है, चाहे वो सैलाब हो, हीट वेव हो, या अचानक से बारिशें हो। उसके लिए हम वाटरा जो वाटर टेबल रेगुलेटरी अथॉरिटी है, हम वाटर टेबल के ऊपर काम करें और डिप्लीशन ऑफ वाटर के ऊपर काम करें। जैसे बलूचिस्तान के अंदर आपको पता है ड्राउट है, और साथ ही आपको पता है कि फ्लड्स है। फ्लड्स के लिए भी हम अर्ली वार्निंग्स के ऊपर हम डिफरेंट डिपार्टमेंट्स को ऑन बोर्ड करें। इनफैक्ट हम फूड सिक्योरिटी के भी मिनिस्टर को ऑन बोर्ड करें, ताकि लोगों को ये बताया कि हमने कौन सा सीड इस्तेमाल करना है, किस वक्त पे हमें फसलों की कटाई करनी चाहिए। मूनसून का रेनफॉल चेंज हो गया है। हम 70 साल से उसी पैटर्न के ऊपर जो है वो फसलें खरीफ और फसलें रबी लगा रहे हैं, जबकि अब हमें ये चेंज करना चाहिए। वो प्रॉपर 6 महीने में, और फर्स्ट टाइम हमने रेड डेटा बुक जिसको कहते हैं, जिसके अंदर आपके फ्लोरा एंड फाना और क्या इंस्टिंक्ट है और क्या नहीं है, वो सब चीज़ें अभी हम लोगों को बता रहे हैं। इतना काम पड़ा हुआ है, लेकिन कभी किसी ने काम नहीं किया। लेकिन मेरा कौम से ये वादा है कि इंशाल्लाह जिस तरह हमने फर्स्ट टाइम हमें हुकूमत मिली है, बिलियन ट्री सुनामी के साथ साथ जो हमने वाटर टेबल के ऊपर काम किया, हम लोगों ने जैसे पब्लिक अवेयरनेस के ऊपर ग्रीन पाकिस्तान के ऊपर काम किया। इंशाल्लाह आग इस दफा मगला की पहाड़ों पे इंशाल्लाह नहीं लगने देंगे। स्मोक को हमने इस दफा कंट्रोल किया। मैंने चैलेंज किया था कि अगर 2 घंटे भी मोटरवे बंद हो गई, आग को आप कैसे कंट्रोल करेंगे? वो तो सूरज से लग जाती है। नहीं, सूरज से नहीं लगती, मैन मेड भी होती है, जानबूझ की भी लगाई जाती है, गलती से भी हो जाती है, सिगरेट पीते हुए या पिकनिक मनाते हुए भी हो जाती है। लेकिन अपील भी है आवाम से
کہ جتنے پھر آپ اچھے درخت لگا لیتے, جتنا ماحول کا آپ اچھا کر لیتے, ایک آگ ہر چیز کو لپیٹ میں لے لیتی ہے. تو ہمارے ساتھ بھی آپ کوآپریٹ کریں, اکیلے گورنمنٹ یا ہمارے منسٹری کچھ نہیں کر انشاءاللہ سکتی عوام بھی ہے. بالکل آپ کے ساتھ کوآپریٹ کریں گی. زرتاج گل صاحبہ, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس, اور ہوپ فلی جتنا آپ نے کام گنوائے ہیں اس کا کریڈٹ آپ خود بھی لیں گی, ہر کریڈٹ عمران خان کو نہیں دیں گی. تھینک یو سو مچ جی. وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کے ناظرین, جس کے بعد بات کریں گے مسلم لیگ نون کی, جس کی سیاست اور قیادت دونوں مشکلات کا شکار نظر آ رہی ہیں. ہمارے ساتھ رہی. ویلکم بیک ناظرین. بڑی بات میں بات ہوگی پاکستان مسلم لیگ نون کی, جس کی قیادت اور سیاست دونوں بظاہر کمزور ترین ہوتی جا رہی ہیں. سابق وزیر اعظم نواز شریف 6 ہفتے کی ضمانت کے بعد کل دوبارہ جیل جا رہے ہیں. 2 روز پہلے سپریم کورٹ نے سابق وزیر اعظم کی جانب سے ضمانت میں توسیع کی درخواست کو مسترد کر دیا تھا, جس سے تقریباً یہ واضح ہو چکا تھا کہ میاں نواز شریف علاج کی غرض سے لندن جانے کی بجائے اب واپس کوٹ لکھپت جیل ہی جائیں گے. دوسری جانب ان کے بھائی اور پارٹی صدر میاں شہباز شریف پہلے ہی ملک سے باہر ہیں. ایسے میں مسلم لیگ نون عملی طور پر قیادت کے ایک بحران کا شکار نظر آ رہی ہے, اور شاید اسی لیے مسلم لیگ نون نے حال ہی میں بڑے پیمانے پر تنظیمی رد و بدل کا فیصلہ کیا. تاہم اس ممکنہ رد و بدل نے پارٹی کے لیے نئی مشکلات لا کھڑی کی ہیں. مسلم لیگ نون کی جانب سے ایک بڑا فیصلہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی سربراہی شہباز شریف سے لے کر رانا تنویر کے سپرد کرنا تھی, جو اپوزیشن کی دوسری بڑی جماعت پیپلز پارٹی کو ایک آنکھ یہ فیصلہ نہیں بھا رہا. بلاول بھٹو کے مطابق چیئرمین پی ایس سی کے معاملے پر اب نون لیگ کے ساتھ پیپلز پارٹی کھڑی نہیں ہوگی. شہباز شریف کو چیئرمین پی ایس سی بنانے میں پیپلز پارٹی کا اہم کردار تھا, لیکن بلاول بھٹو کے بقول اگر رانا تنویر کا فیصلہ کرنا ہی تھا مسلم لیگ نون نے, تو پہلے پیپلز پارٹی کو اعتماد میں لیا جانا چاہیے تھا. آپ کو یاد دلاتے چلیں کہ گزشتہ جمعرات کو مسلم لیگ نون کی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کے بعد جب یہ فیصلہ کیا گیا کہ شہباز شریف پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمین شپ چھوڑ رہے ہیں, تو اسی روز سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے بڑی بات میں کیا کہا تھا کہ اس کی وجہ کیا ہے, شہباز شریف صاحب کیوں چھوڑ رہے ہیں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمین شپ, وہ سنواتے ہیں آپ کو. پہلے شہباز شریف صاحب پی ایس سی چیئرمین بن گئے, وہ جیل میں بھی تھے, وہاں سے بھی آتے رہے, اس کے بعد بھی اٹینڈ کرتے رہے. انہوں نے محسوس کیا کہ ان کی کمٹمنٹس بہت زیادہ ہیں, وہ وقت نہیں دے سکتے پی او سی کو جو پی ایس سی کی ریکوائرمنٹ ہے. اس لیے اب بھائی صاحب میں یہاں پہ انٹرپٹ کرنے کی اجازت چاہتا, اگر وہ وقت نہیں دے سکتے پی ایس سی کی چیئرمین شپ کو, پھر اپوزیشن لیڈر کا عہدہ بھی چھوڑ دیں, آپ کو بنا دیں. ہمارے اپوزیشن لیڈر شہباز شریف صاحب ہیں جی, وہ اپوزیشن کرتے رہیں گے, ایز اے اپنا پرفارم کرتے رہیں گے. اور ابھی وہ ٹیسٹ کے لیے گئے ہیں, یہ 12 تاریخ کا اجلاس تھا, انہوں نے اس کے مطابق ٹیسٹ سیٹ کیے تھے, یہ اجلاس 10 دن لیٹ ہو گیا, اس لیے وہ آج نہیں. اب پیپلز پارٹی کی جانب سے اس فیصلے کی مخالفت کے بعد مسلم لیگ نون نے اسی معاملے پر یکدم ایک الگ موقف اپنا لیا. یہ فرما رہے ہیں کہ جی میاں شہباز شریف صاحب نے جو کہا ہے کہ میری صحت کا مسئلہ ہے, ان کی فون پہ بات ہوئی ہے ان سے. اچھا, یہ فرما رہے ہیں کہ انہوں نے پی اے سی کی چیئرمین شپ سے استعفیٰ دے دیا ہے. جناب اسپیکر آپ فرمائیں, آپ کے پاس ان کا کوئی استعفیٰ موصول ہوا ہے؟ نہیں. تو پھر ان کو کس نے کہا ہے؟ ہماری پارلیمانی پارٹی نے اپنے پارٹی لیڈر سے جو ہے وہ ایک ریکویسٹ کی ہے, اس ریکویسٹ کے اوپر وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں یہ وہ فیصلہ کریں گے, اور لازمی اس فیصلے کو کرنے سے پہلے وہ پیپلز پارٹی سے بھی مشورہ کریں گے, وہ ایم ایم اے سے بھی مشورہ کریں گے, شاہ محمود قریشی صاحب سے بھی مشورہ کریں گے. اچھا, یا تو شاہد خاقان عباسی صاحب ٹھیک کہہ رہے تھے جمعرات کو, بڑی بات کا ہم نے آپ کو شارٹ سنوایا, اور یا آج رانا ثناء اللہ صاحب, پتہ نہیں آ رہا کہ ان دونوں میں سے ٹھیک بات کس کی تھی. لیکن مسلم لیگ نون کے لیے رانا تنویر صاحب کا معاملہ ہی درد سر نہیں, مریم نواز کو پارٹی کا نائب صدر نامزد کرنا بھی موضوع بحث بنا ہوا ہے. حکومت اس فیصلے کے خلاف عدالت جانے کی تیاری کر رہی ہے, اور اس معاملے پر بھی شاید شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ کافی زیادہ متحرک نظر آ رہے ہیں, جن کا موقف یہ ہے کہ عدالت سے سزا یافتہ مجرم کو پارٹی عہدہ نہیں دیا جا سکتا, کیونکہ مریم نواز کو سزا معطلی کا عارضی ریلیف ملا ہے اور ان کی سزا ختم نہیں ہو رہی. نون لیگ میں تنظیمی کے ساتھ ساتھ سیاسی تبدیلیاں بھی دکھ رہی ہیں. عرصے تک خاموش رہنے والا مریم نواز شریف کا ٹویٹر اکاؤنٹ بھی اچانک بولنے شروع ہو چکا ہے, اور بھرپور بول رہا ہے. مہنگائی ہو, آئی ایم ایف ہو, یا وزیر اعظم عمران خان کی تقاریر, ہر موقع پر مریم نواز کی جانب سے طنز اور تنقید سے بھری ٹویٹس کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. تو کیا ماضی قریب میں مفاہمانہ سیاست کرنے والی نون لیگ ایک بار پھر جارحانہ سیاست کی جانب بڑھ رہی ہے, اور کیا اس تبدیلی کی وجہ
तंजीमी तब्दीली से भी जुड़ी हुई है। बात करेंगे मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा साबिक वज़ीर दिफा इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर खान हमारे साथ मौजूद हैं। खुर्रम साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नवाज शरीफ साहब दोबारा कल जेल जा रहे हैं, उनकी ज़मानत में तोसी मुस्तरद हो चुकी है। अब आपके पास इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील का ऑप्शन है, कितने पुरुमीद हैं आप? पार्टी कायद आपके दोबारा से जेल जा रहे हैं, मायूसी तो होगी पार्टी रैंक्स में? जी, पहली बात तो ये है कि एक दफ़ा फिर नवाज शरीफ साबित कर रहे हैं कि वो अदलिया के फ़ैसलों पर अमल दरामद करते हैं। वो और हम सब अपना हक जो है तनकीद करने का अदलिया के फ़ैसलों पर, वो हमारे पास मौजूद है, हम तनकीद करते रहेंगे। लेकिन हर फैसले पर नवाज शरीफ ने अमल दरामद किया, यहाँ तक कि जब 6 जुलाई को उनको जेल हुई तो वो 13 जुलाई को बैरून मुल्क से आकर उन्होंने अपनी बेटी के साथ जेल जाना जो है उसको तरजीह दी कि पाकिस्तान के इदारों और अदालतों के ऊपर जितने मर्जी इख्तलाफात हों उन्होंने इसको पूरा किया। अब वो कल दोबारा कोट लखपत जा रहे हैं और हम कारकुनों की एक बड़ी तादाद भी उनके साथ होगी। कारकुनों में तो एक ज़्यादा बेहतर सोच है कि उनके कायद ने कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया, वो सारी डील और ढील की खबरें जो हैं वो गलत साबित हुई, और जो पार्टी के अंदरूनी जो चेंजेस हुए हैं और मरियम नवाज़ शरीफ का पार्टी की जो ऑर्गेनाइजेशन है उसमें बाकायदा तौर पर जो आना है, उसने भी कारकुनों को मज़ीद एक तक़वियत दी है, उनमें जज्बा बढ़ा है। और ये एक तकलीफ़ आर्जी है, जब भी कानून के मुताबिक जज होगा आला अदलिया में जो तमाम सबूत और शवाहिद हैं, तो हमें ये उम्मीद है कि जो हाई कोर्ट है वो मोहम्मद नवाज शरीफ। अच्छा खुर्रम साहब, काफ़ी तब्दीलियां भी हुई पार्टी स्ट्रक्चर में। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की बात की जाए, अभी भी कुछ कन्फ्यूजन सी है। बिलावल ने बड़ा सख्त मौक़िफ़ अपनाया कि जी नून लीग का अब इस पर पीपल्स पार्टी साथ नहीं देगी क्योंकि नून लीग ने हमें एतमाद में ही नहीं लिया। आपकी तरफ से आज ये बताया गया है कि जी ओपोजिशन को एतमाद में भी लिया जाएगा, और पब्लिक अकाउंट्स कमेटी से शहबाज शरीफ साहब ने तो चेयरमैनशिप छोड़ी ही नहीं है। जुमेरात वाले दिन शाहिद खाकान अब्बासी साहब, ख्वाजा आसिफ साहब, शाहिद खाकान अब्बासी साहब यहीं पे बैठ के वो कह चुके हैं कि वो छोड़ चुके हैं। ये कन्फ्यूजन क्यों है? जी, सबसे पहले तो क्लैरिटी होनी चाहिए। शहबाज शरीफ इस वक्त तक लीडर ऑफ द ऑपोजिशन कौमी असम्बली में कायम हैं। वो इस वक्त तक बतौर चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी मौजूद हैं। आज जब ये इशू कौमी असम्बली में भी रेज़ किया गया तो बाकायदा मुस्लिम लीग नून की तरफ से स्पीकर से इस्तदा की गई कि वो ऐवान को बताएं कि क्या उन्हें शहबाज शरीफ का इस्तीफ़ा मौसूल हुआ है, और उन्होंने कहा कि नहीं, मैंने सिर्फ मीडिया में सुना है, मुझे कोई इस्तीफ़ा मौसूल नहीं हुआ। तो पार्टी की तरफ से एक थिंकिंग है कि जब भी ये अगर रेजिग्नेशन होता है तो राना तनवीर साहब को पुट किया जाएगा, और इसमें ये कोई जो है PMLN की नॉमिनेशन है, लेकिन अभी ये मामला जो है अपोजिशन जमातों के पास जाएगा, जिसका आज सेशन से पहले आगाज कर दिया गया। खुर्रम साहब, एक चीज़ समझना चाह रहा हूँ, अगर ऐसा ही था जिस तरह आप कह रहे हैं, तो उसी दिन पार्लिमानी कमेटी का जब इजलास हुआ, ख्वाजा आसिफ साहब किसी और चैनल पे बैठे, शायद खाकान अब्बासी साहब हमारे पास आए, उन्होंने तो बड़ा क्लियर कट ये कहा कि जी शहबाज शरीफ साहब ने ओहदा छोड़ने का फैसला कर लिया है क्योंकि वो ये जिम्मेदारी नहीं निभा सकते, और राना तनवीर साहब को अपॉइंट कर दिया गया है। तो आज आपकी अगर सीनियर लीडरशिप उस दिन कुछ और कह रही है, आज कुछ और कह रही है, ये नहीं, ये बेहतर था कि वो उस वक्त एहतियात से काम लेते। मैं फिर दोहरा दूं आपके नाज़रीन के लिए कि इस वक्त तक मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप से इस्तीफ़ा नहीं दिया। वो चेयरमैन पब्लिक अकाउंट कमेटी मौजूद हैं, और अब जब इंशाल्लाह बजट सेशन से पहले वो मुल्क में वापस आएंगे तो इसके ऊपर मज़ीद गुफ्तगू होगी अपोजिशन से भी और पार्टी के अंदर भी। जो पार्लियामेंट्री पार्टी है PMLN की, उसने तो शहबाज शरीफ के फैसले की तौसीक कर दी है, तो हम दूसरी अपोजिशन जमातों को साथ लेकर चलेंगे। आज आपने देखा कि हमने ऐवान में भी मिलकर सब ने जो है वो महंगाई और इस पेट्रोल बम के ख़िलाफ़ एहतजाज किया पुरज़ोर, और फिर पार्लियामेंट से बाहर आकर भी तमाम अपोजिशन जो 3 मेजर हिस्से हैं, PMLN, पीपल्स पार्टी और MMA, उन तीनों ने आकर जो है। अच्छा खुर्रम साहब, मरियम नवाज साहिबा की आपने 2-3 दफ़ा आपने उनका तस्करा किया, पार्टी ओहदा उनको मिल चुका है, PTI उस पर अदालत में जा रही है, इलेक्शन कमीशन में जा रही है कि जी एक नायल शख्स को कैसे उन्होंने नायब सदर आप लोगों ने बना लिया। देखें अब आप दिफा उनका कैसे करेंगे, क्योंकि नून लीग खुद भी जहांगीर तरीन पर इसी वजह से काफ़ी कड़ी तनकीद करती रही है कि वो अदालत से सज़ा याफ्ता हैं, नायल हैं, उन्हें सियासी सरगर्मियों में और फैसलों में हिस्सा नहीं लेना चाहिए।
مریم نواز پہ بھی وہی فارمولا اپلائی ہونا چاہیے پھر؟ میں تو حکومتی سراسیمگی پر جو ہے حیران بھی ہوں اور کچھ امیوزڈ بھی ہوں کہ مریم نواز کے معاملے میں وہ اتنا پینک کیوں کر رہے ہیں. وہ ضرور جائیں کورٹ میں. کورٹ نے جو فیصلہ دیا تھا وہ ابھی بھی ایک دلچسپ صورتحال اس میں موجود ہے. انہوں نے جو نامینیشن تھی یا قانون تھا جو الیکشنز ایکٹ 2017 اس کو انہوں نے منسوخ نہیں کیا. انہوں نے یہ کہا کہ اس کو 62-63 کے ساتھ پڑھا جائے. تو یہ اب جب کورٹ میں جا کے فیصلہ ہوگا جو بھی کورٹ اس معاملے میں کرے گی. لیکن مریم نواز صاحبہ نے ابھی تک کبھی بھی پبلک آفس ہولڈ نہیں کیا. تو یہ معاملہ جو ہے وہ ابھی ڈیسائیڈ کرنا ہے کورٹ نے کہ ایسا شہری جس نے کبھی پبلک آفس ہولڈ نہیں کیا اس کے اوپر جو ہے پارلیمنٹیرینز والی جو شک ہے. اچھا خرم صاحب، جاتے جاتے جو نون لیگ کا بیانیہ ہے، سیاست ہے، اس پر اگر بات کر لی جائے کہ جی نواز شریف صاحب تو کل جیل چلے جائیں گے، شہباز شریف صاحب باہر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے ایک صاحبزادے بھی باہر بیٹھے ہوئے ہیں، مریم نواز کا ٹویٹر اکاؤنٹ اچانک سے ایک دفعہ پھر متحرک ہو جاتا ہے اور ان کا انداز اور لہجہ وہی تقریباً پرانے والا ہی ہے، جارحانہ ہے بڑا. تو اس کا مطلب یہ کہ دوبارہ سے نواز شریف کے بیانیے کی طرف مسلم لیگ نون جو ہے آخر کار اس لیے لوٹ آئی ہے کہ شہباز شریف کا بیانیہ جو تھا وہ پے آف نہیں کر رہا تھا آپ لوگوں کو. درست ہے نواز یہ شریف کا بات؟ بیانیہ کبھی بھی گیا نہیں تھا. لیکن ظاہر ہے ایک جو 2018 کے الیکشن میں عوام کے حق حاکمیت پر ایک ڈاکہ ڈالا گیا، اس کے نتیجے میں جو حکومتیں بنی ان کو کچھ وقت درکار تھا جو کہ دے دیا گیا ان کو. پہلے 6 مہینے کا وقت تھا، پھر 3 مہینے اور گزر گئے، اب مئی 19 کو ان کو 9 ماہ پورے ہو جائیں گے. تو ایک خاص وقت کے بعد اور ایک ایسے وقت میں جب حکومت کی نااہلی اور بد انتظامی جو ہے وہ مہنگائی بن کر عوام کی گردنیں توڑ رہی ہے، روزانہ کی بنیاد پہ جو بل آ رہے ہیں وہ لوگوں کو خودکشیوں پر مجبور کر رہے ہیں، لوگ سبزیاں اور دال خریدنے سے جو ہیں اب قاصر ہیں. تو ایک ایسے وقت میں جب حکومت کی نااہلی اور بد انتظامی جو شاید 3 مہینے پہلے 6 مہینے پہلے واضح نہیں تھی سامنے آ گئی ہے، تو پھر وہ جو بیانیہ ہے کہ پاکستان کے ملک میں ایسی حکومت ہونی چاہیے جو عوام کے بلا روک و ٹوک رائے بیلٹ باکس پر دی گئی اس پر قائم ہو. تو وہ بیانیہ اس میں نئی طاقت آئی ہے اور یہ بھی واضح ہو گیا کہ ایسی حکومتیں جو عوام کی رائے سے نہیں بنتی وہ نااہل اور ناکام. نہیں خرم صاحب، عوام کی رائے سے کیسے نہیں بنتی؟ پاکستان تحریک انصاف ووٹ لے کر آئی ہے، میجورٹی پارٹی بن کر سامنے آئی ہے، عوام کی رائے تو انہی کے ساتھ تھی. جی نہیں، میں بصد احترام اختلاف کروں گا اس سے. 2018 کے الیکشن سے پہلے، اس کے دوران اور اس کے بعد بہت گمبھیر تحفظات ہیں. یہ الیکشن جس طرح کنڈکٹ ہوا اور جس نگرانی میں کنڈکٹ ہوا، تو ہمیں تو جو اور جس طرح جو ایشو محمد نواز شریف کی ڈسکوالیفیکیشن سے جس کا آغاز ہوا تھا، تو پری پول اور ڈیورنگ پول اور پوسٹ پول ریگنگ جو ہے وہ بھی آپ دیکھیں گے آنے والے مہینوں میں وہ کھل کر سامنے آئے گی. اس پر آلریڈی تحقیق جو ہے وہ چھپنا شروع ہو گئی ہے بین الاقوامی جریدوں میں. تو وہ ایک سمری فارم میں بہت جلد پی ایم ایل این اس کو ریلیز کرے گی کہ کس طرح وہ الیکشن چوری ہوا، اور اس الیکشن کے چوری ہونے کے جو نتائج ہیں وہ پاکستان کے عوام جو ہیں وہ گردن توڑ مہنگائی کی صورت میں. انجینئر خرم دستگیر صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین، حکومت نے معاشی ٹیم تو بدل دی ہے، کیا معاشی حالات بھی اب سدھریں گے، بدلیں گے؟ بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. ملک کو درپیش معاشی مسائل کو سنبھالنے کے لیے حکومت نے جنگی بنیادوں پر اقدامات شروع کر دیے ہیں. ایک کے بعد ایک بڑی اور اہم تبدیلیاں کی جا رہی ہیں. آج حکومت نے ایک اور بڑی تبدیلی کا اعلان کرتے ہوئے نامور ماہر معیشت اور ٹیکس ایکسپرٹ شبر زیدی کو چیئرمین فیڈرل بورڈ آف ریونیو نامزد کیا. اور اس اہم ترین فیصلے کا اعلان آج خود وزیر اعظم عمران خان نے صحافیوں سے ملاقات کے دوران کیا. جو ہم اب چینجز کر رہے ہیں، اب ہم انشاءاللہ آج اب نیا FPR کا ہم چیئرمین اناؤنس کر رہے ہیں. اس کے نیچے ایک پورا
शबर जैदी को। शबर जैदी 2013 के इंतखाबात से पहले बनने वाली सिंध की उबूरी हुकूमत में वजीर भी रह चुके हैं। उनकी बड़ी एक ज़बरदस्त रेपुटेशन भी है, बड़ी पॉजिटिव रेपुटेशन भी है। FBR से कबल वो हुकूमत ने स्टेट बैंक के गवर्नर को भी तब्दील किया था। हुकूमत ने मिस्र में IMF के अहदेदार रज़ा बाकिर को आइंदा 3 साल के लिए स्टेट बैंक का गवर्नर मुकर्रर किया है। ये वो तब्दीलियाँ हैं जिसकी उम्मीद और मुतालबा उसी वक्त शुरू हो गया था जब हुकूमत ने अपने वज़ीर ख़जाना असद उमर को ओहदे से फारिग कर दिया था। रहा कि एक असद उमर को तब्दील कर देने से क्या ठीक हो जाएगा? नहीं, मेरे ख़्याल में पूरी इकनॉमिक टीम जो है उसको तब्दील करनी पड़ेगी। एक आदमी को हटाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अच्छा, द इकनॉमिक टीम हैज़ टू गो, नए टीम को लाया जाए। चैलेंजिंग बहुत होंगे नए टीम के लिए, क्योंकि हमारे पास अब हमने कोई गेम प्लान भी तो कोई नहीं बनाया, क्योंकि डे 1 से अगर हमारे अंदर में ये हो जाए कि हमने IMF में जाना। हुकूमत की जानिब से नामजद किए गए नए गवर्नर स्टेट बैंक रज़ा बाकिर और चेयरमैन FBR शबर जैदी यकीनन मुस्बत शोहरत और अपनी फील्ड के माहिर समझे जाते हैं। ताहम उनके लिए एक बड़ा चैलेंज ये भी है कि मुल्क की इस मईशत को ट्रैक पर क्या लाया जा सकेगा, जिसकी बुनियाद पर हुकूमत को आए दिन एक नए महाज का सामना करना पड़ रहा है। क्या ऐसे हो पाएगा और क्या हुकूमत की नई टीम इसकी अहलियत रखती भी है? जितने भी चैलेंजेस सामने हैं इस पर बात करेंगे। माहिर मईशत और सीनियर तजज़ियाकार डॉक्टर आबिद क़य्यूम सुलहरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, असद उमर के बाद ये मुतालबा शिद्दत से हो रहा था कि बाकी टीम को भी तब्दील होना चाहिए। अब तब्दील हो चुके हैं, स्टेट बैंक के नए गवर्नर आ चुके हैं। बाकिर रज़ा साहब बड़े एक्सपीरियंस्ड IMF के प्रोफेशनल रह चुके हैं। वो शबर जैदी साहब किसी तारुफ के मुताज नहीं हैं। कितना बड़ा चैलेंज होगा उनके लिए परफॉर्म करना इस एनवायरनमेंट में? जी देखिए, ये एक बड़ा नेचुरल सा स्टेप लग रहा था, जो कि ऑब्वियसली एडवाइज़र फाइनेंस मिनिस्टर के अपॉइंटमेंट के बाद उनकी एक अपनी टीम का होना जो है वो ज़रूरी था। इसकी टाइमिंग पे एतराज़ किया जा सकता है कि चूँकि इस वक्त IMF मिशन जो है वो इस्लामाबाद में मुज़ाकरात के दरमियान में गवर्नर स्टेट बैंक और चेयरमैन FBR को हटा देना वो किस किस्म का सिग्नल देगा। लेकिन अगर ये ज़रूरी समझा जा रहा था कि FBR के एफिशिएंसी को बेहतर करना या स्टेट बैंक में एक ऐसे गवर्नर को लेके आना जो कि IMF के साथ नेगोशिएशन ज़्यादा बेहतर अंदाज में कर सके इनसाइडर, तो उस अगर लिहाज से देखा जाए तो बाकिर रज़ा साहब जो हैं उनका एक प्रोफेशनल क्रेडेंशियल्स हैं और उनकी जो अपोजिशन डेफिनेटली इसको तनकीद का निशाना बनाएगी कि एक अपोजिशन के आदमी को रिज़ाइन करवा के स्टेट बैंक का गवर्नर लगा के बिठा दिया। लेकिन अगर इसकी पॉजिटिव साइड को देखा जाए तो शायद उनके लिए नेगोशिएट करना, डील करना जो है वो ज़्यादा आसान होगा बनिस्बत इसके कि किसी ऐसे फ़र्द के जिसका IMF के साथ नेगोशिएशन का बहुत ज़्यादा तजर्बा जो था वो नहीं था। इसी तरह से जब हम शबर जैदी साहब को देखते हैं तो FBR के बारे में प्राइम मिनिस्टर ख़ुद भी मायूसी का इजहार कर चुके थे। अभी हफ़्ता पहले उन्होंने कहा था कि अगर FBR ने परफॉर्म ना किया तो उसको हटा के ख़त्म करके एक नई अथॉरिटी जो है वो बना देंगे। तो उसमें एक इनसाइडर को लेके आउटसाइडर को लेके आना ये दूसरा एक्सपीरियंस होगा। इससे पहले हम अब्दुल्ला यूसुफ साहब की शक्ल में देख चुके हैं। वो भी एक चार्टर्ड अकाउंटेंट थे और उनको FBR का जब चेयरमैन बनाया गया तो हमने देखा कि FBR की परफॉर्मेंस उन्होंने काफ़ी बेहतर कर दी। इसी तरीके से अब जब हम शबर जैदी साहब को देखते हैं तो वो इसहाक डार साहब के ज़माने में भी टैक्स रिफॉर्म कमीशन के। अच्छा, आपने शबर जैदी साहब की बात की, जब वो टैक्स रिफॉर्म टीम के सरबराह थे तो कैसे उससे अब कैसे फैसले एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं? डॉक्टर साहब, बहुत बड़ा रेवेन्यू शॉर्टफॉल है, 450 अरब तकरीबन शॉर्टफॉल है, उसको कैसे कवर कैसे किया जाएगा? और शबर जैदी साहब से किस किस्म के फ़ैसलों की कैसे करेंगे? ये बड़ा चैलेंजिंग टाइम है उनके लिए। वैसे जी, अगर ये एक्सपेक्ट किया जाए कि अपने टैक्स रिफॉर्म कमीशन की सरबराही में, जो कि डार साहब के ज़माने में और अब भी जो टास्क फोर्स बनी थी उसमें भी वो मेंबर थे, तो अगर उनके जो ऑन रिकॉर्ड पब्लिक स्टेटमेंट्स को देखा जाए तो जो 2-3 इकदाम उनसे एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं। पहली चीज़ तो ये है कि वो इकॉनमी को डॉक्यूमेंट करने के हामी हैं। वो शायद नॉन फाइलर्स पे मज़ीद प्यूनेटिव मेजर जो है वो लेना चाह रहे होंगे, जो कि मेरे ज़ाती राय में शायद थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा। अगर उन्होंने ऐसा किया तो जो सर्कुलेशन ऑफ रुपी है इकॉनमी में वो और ज़्यादा टाइट हो जाएगी। लेकिन बहरहाल शबर साहब नॉन फाइलर्स की ज़िंदगी मज़ीद तंग करने के हामी हैं। वो FBR में फॉरेंसिक ऑडिट जो है वो चाहते हैं कि FBR उसको परसू करे रैंडम ऑडिट की बजाय, जिस पे कि पिछले हुकूमत में
ایف بی آر نے معذوری ظاہر کی تھی کہ ان کے پاس ایسی کیپیسٹیز اور سکلز نہیں ہیں، لیکن شبر صاحب کا خیال ہے کہ ایف بی آر کے پاس اتنی ٹیکنالوجیکل سکلز ہونی چاہیے کہ وہ فورینزک آڈٹ کر سکے سلیکٹڈ کیسز کا۔ اس کے بعد شبر صاحب جو ہیں وہ ڈی سی ریٹ کے، پراپرٹی کے ڈی سی ریٹ کے بھی بہت حامی نہیں ہے، ان کا خیال ہے کہ پراپرٹی کو مارکیٹ ریٹ کے مطابق ایویلویٹ ہونا چاہیے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب 8-9 مہینے بعد وزیر اعظم صاحب نے اپنی پوری اکنامک ٹیم جو ہے وہ تبدیل کر دی ہے، غیر یقینی کی صورتحال ہے، آئی ایم ایف سے بھی مذاکرات جاری ہیں، یہ بہت بڑے بڑے جو ہیں بار بار یہ سوالات اٹھائے جاتے رہے ہیں پچھلے 8-9 مہینوں سے۔ اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا اب ایسے فیصلوں کے بعد جو انہوں نے پوری کی پوری اکنامک ٹیم تبدیل کر دی ہے، کیا آپ فورس ہی کر رہے ہیں کہ اکانومی ہماری پاکستان کی معیشت ٹریک پر آنا آخرکار شروع ہو جائے گی، یا 6 سے 9 مہینے میں اس کا پتہ لگے گا؟ کیا کب ایسے کوئی ڈیسیجنز آنے ہیں جس سے ہمیں پتہ لگے گا کہ نئی اکنامک ٹیم جو ہے وہ کس طرح کے فیصلے کر رہی ہے؟ دیکھیے ایک پرانی کہاوت ہے ہاتھ کنگن کو آرسی، اور میرا خیال ہے کہ اس وقت جو 2 آپ کو لٹمس ٹیسٹ نظر آئیں گے اس اکنامک ٹیم کے، ایک تو یہ ہے کہ باقر رضا صاحب کے موجودگی میں آئی ایم ایف کے ساتھ جو نیگوشیشن ہے وہ کس قدر اس میں فلیکسیبلٹی آئی ایم ایف دکھاتا ہے، اور یہ زیادہ سے زیادہ 1 مہینے کی بات ہے، آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ پاکستان اور آئی ایم ایف کی نیگوشیشن کیسی رہی۔ اگر اس میں پازیٹیوٹی آتی ہے تو یقیناً باقر رضا صاحب کا آنا جو ہے وہ ایک مثبت اقدام ٹھہرایا جائے گا، اور اسی طرح سے ایف بی آر کے چیئرپرسن کی چینج کو آنے والے بجٹ کے ساتھ منسلک کیا جا سکتا ہے کہ آنے والے بجٹ میں ریونیو اچیومنٹ کے لیے کس طرح کے معیار جو ہیں وہ رکھے جائیں گے، اور یہ دونوں چیزیں جو ہیں یہ چند ہفتوں کی بات ہے، اور چند ہفتوں کے بعد پتہ چل جائے گا کہ جو نئی اقتصادی ٹیم میں آیا یہ تبدیلی جو تھی معاشیات کے لیے یہ پازیٹیو تھی۔ ڈاکٹر عابد قیوم سلیری صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ ناظرین وقت ہوئے چاہتا ہے ایک اور بریک کا، جس کے بعد بات ہوگی وزیر اعظم عمران خان کے ایک ایسے حکم کی جس سے بیوروکریسی ماننے کے لیے تیار نہیں، اس پر بات کریں گے، ایکسکلوسیو سٹوری ہے بڑی بات کی، ہمارے ساتھ رہیے۔ بیوروکریسی وزیر اعظم عمران خان کا حکم نہیں مان رہی، کس وزارت کے پاس کتنی حکومتی زمین ہے؟ بار بار اس سوال اٹھانے کے باوجود حکومت کو جواب نہیں مل رہا، اور وزیر اعظم عمران خان خود اس بات کا اظہار کر چکے ہیں کہ بیوروکریسی اس معاملے میں حکومت سے چھپن چھپائی کا کھیل کھیل رہی ہے۔ بڑی بات کے ذرائع کے مطابق بیرونی قرضہ جات کی ادائیگی کے لیے حکومت نے کچھ سرکاری زمینیں فروخت کرنے کا ارادہ کیا تھا، ابھی بھی رکھتی ہے وہ، اور مارچ میں تقریباً کابینہ نے تمام وزارتوں کو کم از کم 3 ایسی سرکاری زمینوں کی تفصیلات دینے کا احکامات انہوں نے جاری کیے تھے جو حکومت فروخت کر سکے۔ حیران کن بات یہ ہے کہ وزیر اعظم کے احکامات کے باوجود اور بار بار گلے شکوے کرنے کے باوجود 40 سے زیادہ وزارتوں نے اب تک صرف 12 سرکاری املاک کی تفصیلات جاری کی ہیں، جبکہ زیادہ تر وزارتیں نامکمل اور غلط معلومات فراہم کر رہی ہیں۔ ایسا کیوں ہے اور بیوروکریسی کیوں حکومت کے احکامات ماننے سے انکار کر رہی ہے؟ ہمیں جوائن کیا ہے ہمارے نمائندہ خصوصی ریاض الحق نے۔ جی ریاض، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ یہ معاملہ ہے کیا؟ احکامات وزیر اعظم کے کیوں نہیں مانے جا رہے؟ بیوروکریسی کیوں ایسا کر رہی ہے؟ اس معاملے پہ جب ہم نے پرائیویٹائزیشن کمیشن اور انٹیریئر منسٹری اور دوسری تمام منسٹریز جن کو خطوط گئے تھے، ان تمام لوگوں سے یہ پتہ لگانے کی کوشش کی کہ آخر معاملہ کیا ہے اور کیوں یہ سارا مس ہینڈل ہو رہا ہے، اور جو منسٹریز ہیں وہ ڈیٹیلز نہیں دے رہی، تو ذرائع کا یہ کہنا تھا کہ منسٹریز جو ہیں وہ نہیں چاہتی کہ ان کی جو زمینیں ہیں وہ حکومت کے اس میں چلے جائیں، اور وہ ان کو اپنا ایک ایسٹ سمجھتی ہیں، تو ان کا نہیں خیال کہ اس قسم کی جو زمینیں ہیں مہنگی وہ حکومت کے اس میں چلے جائیں اور وہ قرضوں کی ادائیگی میں چلے جائیں، اور اس کے بعد وہ کسی قسم کے مطلب ان کے قبضے میں نہیں رہیں گی۔ تو اب حکومت نے تقریباً مارچ میں یہ فیصلہ کیا کہ تمام 45 کے قریب وزارتیں بنتی ہیں جن کو کہا گیا کہ تقریباً 3 جو ہے وہ زمینیں ایسی بتائیں جو قابل فروخت ہیں، تو انہوں نے تفصیلات ایسی فراہم کی کہ جو انتہائی مضحکہ خیز کہا جاتا ہے کہ جو پرائیویٹائزیشن کمیشن ان کا یہ کہنا ہے کہ ایسی تفصیلات تھی کہ انہیں دیکھ کر اور پڑھ کر ہنسی آتی تھی کہ مطلب اتنی اہم منسٹریز کی ایسی تفصیلات آئیں کہ مطلب حیران کن طور پہ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ جان چھڑانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور مطلب کئی جگہوں پہ ایک جگہ پہ ان میں ریاض پھر اصل سوال یہ کہ کیا ان کے متعلقہ وزیر جو ہیں وہ ان کا بھی کوئی اثر رسوخ ہی نہیں ہے اپنی بیوروکریسی پہ؟ بس یہ بھی کسی حد تک سمجھا جا سکتا ہے، لیکن سیکرٹریز کے پاس بہت سی ڈیٹیلز ایسی ہیں
کہ شاید وہ صرف سائن کرتے ہیں فائل پہ اور وہ جو نیچے سے ساری فائلز آتی ہیں اٹیچ ڈپارٹمنٹس کی طرف سے آتی ہیں تو وہ اس میں وہ تفصیلات ہوتی ہیں اور وہ فائل اوکے کر کے، مثال کے طور پر انٹیریئر منسٹری کو جب کہا گیا کہ آپ تفصیل بتائیں آپ کے پاس کون کون سی زمینیں ہیں، تو انہوں نے اسلام آباد کے تمام جو تھانے ہیں ان کی تفصیلات بتا دی کہ اتنے ہمارے پاس تھانے ہیں. اچھا. تو اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ کتنے سیریس ہیں، اور حالانکہ ان کے پاس ایسی بہت سی زمینیں موجود ہیں، اور اس کے علاوہ بہت سی ایسی منسٹریز تھیں جنہوں نے تفصیل دی تو ایسی دی کہ یا تو ان پہ لیٹیگیشن چل رہی تھی، یا وہ لیز پہ کسی اور کو دی گئی تھی، یا وہ اس پہ انکروچمنٹ وغیرہ ہوئی ہوئی تھی. تو مطلب درست معلومات بالکل نہیں دی جا رہی. اسی طرح ایک اور منسٹری ہے جنہوں نے معلومات تو دیں، لیکن انہوں نے کہا کہ جی ہمارے پاس 878 ہمارے پاس تقریباً ایکڑ اراضی ہے، لیکن وہ جو ہے اس کی ایک زرعی بھی ہے اور دوسری جو کمرشل بھی ہے، وہ فیصلہ آپ کر لیں. تو اگین پھر دوبارہ خطوط تمام منسٹریز کو لکھے گئے ہیں اور اب ان سے مزید تفصیلات مانگنے کی کوشش کی گئی ہے، کیونکہ یہ انتہائی افسوسناک ہے. جو ایسٹس مینجمنٹ جو کمیٹی ہے وہ اس پہ پریشان ہو گئی ہے دیکھ کر کہ صرف 12 کے قریب تفصیلات آئی ہیں اب تک منسٹریز کی جو قابل فروخت ہیں، اور ان کی جو لاگت ہے وہ تقریباً صرف 8 ارب روپے بنتی ہے. تو حکومت نے اربوں روپے اندازہ لگایا تھا. تو میری جب حماد صاحب سے بات، حماد اظہر جو ریونیو کے ہیں منسٹر، جب ان سے میری بات ہوئی تو میں نے کہا جی آپ منسٹری جو ہے آپ کے ساتھ تو بیوروکریسی کوپریٹ اس طرح نہیں کر رہی. وہ کہہ رہے تھے یہ تو اس طرح کے معاملات میں ہوتا ہے اور ہم کوشش کریں گے کہ کریں، کیونکہ 100 سے زائد ہماری معلومات کے مطابق انہوں نے یہ کہا کہ ہمارے پاس زمینیں ہیں لیکن ہمیں نہیں دی جا رہی. تو ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا آنے والے دنوں میں کہ کیبنٹ کے اس فیصلے پہ جو ایسٹس مینجمنٹ کمیٹی ہے اور پرائیویٹائزیشن کمیشن ہے وہ کیسے عمل کرتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا ریاض، مختصراً اگر یہ بھی بتائیے گا کہ اب کیا اگر بیوروکریسی اسی طرح سے عدم تعاون کرتی رہے مختلف فیصلوں میں تو ہوگا کیا؟ اور بیوروکریسی پہ اس پر آپ کی بات ہوتی رہتی ہے، ان کا بھی کچھ نہ کچھ ورژن تو ہوگا اس پہ. اچھا، بیوروکریسی کی اپنی ایک اس بارے میں ایک منطق ہے جب ان سے بات کی جاتی ہے کہ ایسا کیوں ہے کہ آپ جو تفصیلات ریاست آپ سے مانگ رہی ہے تو آپ ان کو نہیں دے رہے. تو ان کا یہ کہنا ہے کہ جی ریاست یہ اونے پونے بیچ دے گی، اور یہ ایسٹس ہیں جو کئی سالوں سے پاکستان جب سے بنا تھا اس طرح کے ایسٹس ہمارے پاس آتے رہے ہیں، تو ہم ایسے ایسٹس اتنی جلدی ہم کسی کو نہیں دے سکتے. حکومت ڈیسپریٹ ہے، لہٰذا ہم نہیں چاہتے کہ یہ اونے پونے میں یہ اتنی مہنگی زمینیں بیچ دی جائیں. ریاض الحق، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین، آج کے پروگرام پر آپ کے فیڈ بیک کے منتظر رہیں گے. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @بڑی بات. آپ سب کو رمضان کریم مبارک. مجھے میری ٹیم سمیت اجازت دیجیے. خدا حافظ.